बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है लतीफ़ प्रो टीवी यूट्यूब चैनल में खुश आमदेद तमाम देखने और सुनने वालों को। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो बात करेंगे ज़मार्द के पत्थर के मुतल्लिक कि उसके पहनने से जो है वो आपको कैसे सेहत मिलती है और आपकी जो है ज़िंदगी में भी बरकत मिलती है। हम आपको जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान भी दिखाएंगे कि जनाब जो है वो आप जो है इस पत्थर के मुतल्लिक जो फरमाते थे कि दिल का गम जो है वो इससे ख़त्म हो जाता है और जो है दिल को राहत नसीब मिलती है। तो लिहाजा ये जो है ये भी हम आपको दिखाएंगे और इसके बाकी जो है फ़वाइद वो भी हम आपको पढ़ कर सुनाएंगे। तो लिहाजा अगर आप चैनल पर नए हैं तो लिहाजा जो है आप लतीफ़ प्रो टीवी चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद इस तरह की जो है आने वाली मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो सबसे पहले आपको ही मसूल हों। तो लिहाजा जो है हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो जनाब इसकी जो है तारीफ़ आप पढ़ सकते हैं। तो ये इस नगीना की जो तारीख बहुत पुरानी ज़माना कदीम से ये पत्थर ज़ेवरात के जो है इस जीनत बनता चला आ रहा है। तो जनाब क्योंकि ये पत्थर अपनी आप वतात और चमक व दमक पर जो है अपने जो है वो इस सानी नहीं रखता। तमाम सब्ज़ रंग के नगीनों में ये मुमताज़ और आला है। इसको जो है इसको अंग्रेज़ी में जो है एमरल्ड, हिंदी में जो है मरकत, उर्दू में जो है ज़मार्द और पंजाबी में जो है अपने वो संस्कृत जो है उस संस्कृत में जो है अशम गरबा, अरबी में हिजर अल हया और फ़ारसी में जो है ज़मार्द कहते हैं। इसका जो है मिजाज जो है वो भी जो है सर्द और खुश्क है। तो लिहाजा ये सर्द और खुश्क मिजाज का है। तो यहाँ कीमियाई अज्जा जो है वो बताए गए हैं कि जो है एलमोनिया, हेरलीम, सलीगा, क्रोम और मैगनीज़। तो लिहाजा ये जो है ये जो कीमियाई अज्जा पर जो मुश्तमिल धात बनी हुई है ये उसकी जो है डिटेल। तो लिहाजा ये जो आगे रंगत बताई गई है इनकी। तो लिहाजा ये रिहानी घास की मानद सब्ज़, तो घास की मानद भी हो सकता है। तो जनाब उसके बाद हम देखते हैं कि दो धाती जर्द माइल सब्ज़, तो जनाब ये सब्ज़ माइल भी हो सकता है। तीन नजारी रिहान के फूल की सुर्ख मानद भी हो सकता है। तो जनाब चौथे नंबर पर काही सियाही माइल सब्ज़, ये इस रंग का भी हो सकता है। और पाँचवें नंबर पर हाबूनी सफ़ेद माइल सब्ज़, तो इस रंग का भी जो हो सकता है। छठे नंबर पर जो है ज़ाहबी सब्ज़, तो उसका रंगत का भी जो ये हो सकता है। तो सात सईदी, तो मिस्र में जो ये रिपोर्ट होता है। तो हम अगला पढ़ते हैं कि जो है आगे जो है मज़ीद डिटेल जो है वो इसकी क्या क्या बताई गई हैं। तो लिहाजा पहचान का तरीका भी बताया गया है। तो लिहाजा पहचान भी पढ़ लेते हैं कि पहचान ये कैसे कराते हैं। तो जनाब ये वज़न में जो है अपने हुज्म में हल्का होता है, कोई तेज़ाब असर नहीं करता। नीलम के जो है नीलम के ज़रिए में इसमें सुराख किया जा सकता है। असली ज़मार्द को एल्टर और वायलेट शुआओं के जो है वो कैंप से देखें तो इसकी जो रंगत में है कोई फ़र्क नहीं आता। तो जब के नकली ज़मार्द रंग जो होता है रंग उसका सुर्ख नज़र आने लगता है। तो जनाब ये जो है इसका जो है आपने समझा कि जो है तेज़ाब से भी इसका जो है कुछ नहीं बिगड़ता। तो लिहाजा खसूसियात आगे भी मज़ीद लिखी हैं। तो जनाब वो भी हम देखते हैं कि बहुत सी खासियतों के हामिल सब्ज़ रंग के इस नगीना के जो है पत्थर हज़रत अला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है कौल है। इसको पहनने से जो है वो डरावने ख्वाब जो है वो भी ख़त्म हो जाते हैं और परेशानियां जो दिल की हैं, ज़िंदगी की परेशानियां हैं, सेहत की या ख्वाब कोई भी परेशानियां हैं तो लिहाजा वो भी ख़त्म हो जाती हैं। डरावने ख्वाब, परेशानियां और दिल को जो है वो राहत मिलती है। तो जनाब हम आगे जो देखते हैं कि राहत परेशानियां नहीं करते। तो इसकी जो है इसकी कुछ और खसूसियात भी हैं। कुछ इस तरह बयान की गई हैं कि जनाब दुश्मन को मगलूब करता है, बहस इत्मीनान व सकून है, वाज़े
حمل میں ران حمل جو عورتوں کو ہوتا ہے وہ آپریشن سے بچاتا ہے، سیدھے لفظوں میں واضح حمل میں ران سے باندھنے سے، جو وہ ناف کی جگہ ہوتی ہے وہاں پر باندھنے سے یا ناف کے باندھنے سے جو ہے اس میں فائدہ ہوتا ہے، تو جناب اس کے بعد جو ہے آسانی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے متعلق مشہور ہے کہ سانپ کے جو ہے دیکھتے ہی اندھا ہو جاتا ہے، تو جناب زمارد پہننے والے جو لوگ ہوتے ہیں اس کے متعلق جو مشہور ہے کہ سانپ زمارد پہنا ہوا ہے، جس نے اس کو سانپ دیکھ لے تو وہ اندھا ہو جاتا ہے جناب، تو دیکھتے ہی وہ اندھا ہو جاتا ہے۔ تو یہ دو شیزہ کی پاکیزگی کی علامت ہے، اگر پاکیزگی برقرار نہ رہی تو جناب اس کا جو ہے وہ اثر میں کمی آ جائے گی۔ تو جناب چھید ہو جاتا ہے، زہر آلود چیز کھانے سے جو ہے فوراً چہرے پر پسینہ آ جاتا ہے اس کو، تو جناب یہ قطرے نمودار چہرے پر جو ہے پسینے کے وہ آ جاتے ہیں، تو لہٰذا وہ جو ہے بھوت پریت اور عصیب کے جو ہے اثرات انداز ہونے پر جو ہے انگوٹھی میں جکڑا ہوا جو ہونے کے باوجود تھر تھرانے لگتا ہے۔ زمانہ قدیم میں اس پتھر کے متعلق جو ہے عام خیال جو ہے یہ تھا کہ عہد شکنی کے لیے کرنے والے کے ہاتھ میں اپنی رنگت تبدیل کر لیتا ہے۔ تو جناب طبی خصوصیات ہم اس کی جو پڑھتے ہیں، طبی خصوصیات یعنی کہ جو ہے کون کون سے فائدے دیتا ہے اور جو طب میں وہ جو ہے اس میں کے متعلق، تو لہٰذا یہ جو ہے سل ودک کے مرض سے شفا دیتا ہے، سل ورک مرض جو ہے جزام پھیلیڑی، تو لہٰذا یہ اس مرض سے بھی خاتمہ ہوتا ہے، تو ذیابیطس جو ہے وہ اس کا مرض بھی خاتمہ ہوتا ہے، تو جناب شوگر کے جو ہے مریض اس سے بھی صحت یاب ہو سکتے ہیں، مثانے کی پتھری کی بیماریوں سے چھٹکارا دلاتا ہے، سفری مقوی دل اور جو ہے دماغ و روح کو تقویت بخشتا ہے، عورتوں کی مرض اختنان الرحم میں جو ہے اکثر ہے، تو لہٰذا جو ہے اس کو پیس کر آنکھوں میں لگائیں تو نظر کو تیز کرتا ہے زمارد کا پتھر، تو جناب اگر کسی کو ناسور پر چھڑکے تو جو ہے ناسور پر تو شفا ہو جاتی ہے، جزام کو دفع، دمہ کو دور اور کھانسی کو ختم کرتا ہے، گلے میں لٹکانے سے جو ہے اس کو مرگی کو ختم ہو جاتی ہے، اختلاج کے مرض میں بھی مفید ہے، سانپ کے ڈسے کا جو ہے وہ تریاک زمرد کا شکستہ ہے، جس کی خوراک چاول کو پیس 10 دانوں کو وزن کے برابر جو ہے اپنے عورت اور مرد اگر آپس میں اسے تبدیل کر کے یہ پہنے تو ان کے درمیان جو ہے وہ بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے، تو جناب موافق نگینہ ہے، ستارہ جو ہے اس کا مستری ہے، اور جو ہے ان کو جو ہے جن کا ستارہ پیدائش کے ذریعے میں کمزور ہو زمرد انہیں راس جو ہے آ جائے گا، تو لہٰذا جو ہے بروج ہے، تو لہٰذا جی اس کی ڈیٹیل تھی، تو لہٰذا ہم مزید آگے نہیں پڑھیں گے، مزید لمبی ویڈیو ہو جائے گی، تو جناب ہم جو ہے آپ کو زمرد کا جو ہے فوائد وہ پڑھ کر سنا رہے تھے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ بتایا ہوا طریقہ اور جو ہے دل کو پریشانیاں اور راحت کو ختم کرتا ہے، تو اس متعلق ہم نے آپ کو جناب ایک بہترین اچھی سچی حقیقت پر مبنی جو ہے ایک سبق کہ جو ہے وہ سنایا اور پڑھا سمجھایا، تو لہٰذا آپ لوگ اس زمرد کو پہنیں اور اس کے جو ہے فائدے وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے ہوں گے، تو لہٰذا کتاب کا تعارف کرانا بھی اچھی بات ہے، تو جناب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کتاب ہے، تو لہٰذا یہ کتاب ہے پتھروں کا انسائکلوپیڈیا، تو جناب یہ مختلف پتھروں کو جو ہے سائنس سے تحقیق شدہ ہے، تو لہٰذا یہ کوئی شک کی بنیاد یا کوئی نہیں، تو لہٰذا جو ہے آپ جو ہے زمرد کے فوائد مزید جو ہے وہ پڑھ رہے تھے، تو لہٰذا جو ہے ہم اجازت چاہیں گے تمام دیکھنے اور سننے والوں سے جو ہے
ایک ہی ریکویسٹ کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو پلیز آپ جو ہے لطیف پرو ٹی وی سبسکرائب کر لیں، تاکہ مزید اس طرح کی اچھی اچھی جو ہے ویڈیوز وہ آپ کو سب سے پہلے اور بر وقت مل سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تو لہٰذا جو ہے خود خوش رہیں اور دوسروں کو جو ہے خود خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھنے کی جو ہے کوشش کریں۔ تو جو ہے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب۔